अस्सलाम वालेकुम। रिपोर्टर्स 21 में आपको खुश आमदीद। ये प्रोग्राम कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से किया जा रहा है। जनाब, बड़ी ख़बर है और वो ख़बर ये है कि जो सदर के इलाक़े में पाकिस्तान नज़ाद चीनी बाशिंदे थे और उनके ऊपर हमला हुआ था, उसकी तहक़ीक़ात में जो है वो पेशरफ्त हुई है और इस हवाले से जो तहक़ीक़ात की पेशरफ्त है वो अदालत में भी जमा करा दी गई हैं। ताहम उस तहक़ीक़ात के अंदर जो बातें अदालत में पहुँचाई गई हैं लेटर के थ्रू, जो कि मेरे हाथ में हैं, इसके अलावा वो बातें जो कि अभी जो है उनको नहीं बताया गया है पुलिस की जानिब से, वो तमाम बातें हम आपसे रखने जाएंगे। इस वीडियो को आप इख्तिताम तक ज़रूर देखिएगा। तो जनाब, जो चीनी नज़ाद पाकिस्तानी जो हैं उनके ऊपर जो हमला हुआ था, ये एक डेंटल क्लिनिक पे हुआ था और जो हमला हुआ था उसके अंदर जो एक चीनी नज़ाद पाकिस्तानी शहरी थे उनका जो है वो जहाँ बाग हो गए थे इस हमले के अंदर, और जबकि जो दो हैं वो शदीद ज़ख्मी हुए थे। तो जो वाक़या था उसमें ये हुआ था कि जो पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की अपनी एक रिपोर्ट जमा कराई है इंसदादे दहशतगर्दी की मुंतज़िम अदालत में, उसमें ये बताया गया है कि जनाब इंटेलिजेंस अफसर जो हैं उन्होंने को फ़ोन पे इत्तला मिली, जिसके बाद पुलिस की टीम जो है वो पेशावरी आइसक्रीम जो कि सदर के इलाक़े में है, बड़ी मशहूर जगह है, वहाँ उसके क़रीब जो है वो डेंटल क्लिनिक पर जो है वो वहाँ पे पहुँची जहाँ पर ये वाक़या दहशतगर्दी का पेश आया था। और जब वो वहाँ पे पहुँची तो वहाँ से एक मुतवफ़ी की डेड बॉडी, यानी एक जो पाकिस्तानी नज़ाद चाइनीज़ शहरी था, उसकी डेड बॉडी को अस्पताल मुंतकिल किया जा चुका था, जबकि दो मज़रूब मर्द और जिसमें थे मज़रूब जिसे हम कहते हैं वो टेक्निकल टर्म में ज़ख्मियों को कहते हैं, उनमें एक मर्द और एक औरत थे जिनको जो है वो ज़ख्मी हालत में क्लिनिक पे थे, जिनको अस्पताल बाद में पहुँचाया गया। और ये वाक़या जो है 4:10 से 4:15 के दरमियान पेश आया, ये इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है। और जनाब, इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि डॉक्टर रिचर्ड और उनकी ज़ौजा जो थी फेंटेन जो हैं वो इस वाक़े में ज़ख्मी हुए, जबकि कैशियर जो थे रायमंड चाओ जो कि उस वक्त अपने काम में मसरूफ़ थे, उनको एक जब फायरिंग हुई तो वो उसमें जाँ बाग हुए। जो बताया गया है कि वो जो मुल्ज़िमान थे वो किस तरह आए, जो इन्वेस्टिगेशन हुई है उसके मुताबिक एक कस्टमर की सूरत में वो मुजरिम आए थे और उन्होंने जो है जिसको सूरत देख के जो है वो जो ऐनी शाहिदीन है वो शनाख्त कर सकते हैं, और उनका जो थे वो 5 फीट 7 इंच बंदा था, दुबला पतला था, और जो उसकी शक्ल है उसके जो बनाया गया है खाका, उसके मुताबिक वो कोई सिंधी था या बलोची जो है वो मालूम होता था। ये जनाब इस इन्वेस्टिगेशन के पेपर्स में लिखा गया है। उसने ये कहा था कि वहाँ पे कि मुझे दांतों की सफाई करनी है, और जब वो वेटिंग लॉन से अचानक ही फिर वो उठा और उसने डॉक्टर्स के केबिनों की तरफ जाकर हथियार निकाल कर जो है वो फायरिंग की, और उस फायरिंग के नतीजे में जो है वो गोलियां लगी लोगों को, और मुल्ज़िम बाहर की जानिब भाग गया, जहां उसका दूसरा साथी जो कि दरमियाना कद था, पैंट शर्ट पहना हुआ था, जिसे गवाहान जो यानी शाहिदीन हैं वो मौके पर जो है वो उसको शनाख्त कर सकते हैं, वो वहाँ पे मौजूद था और वो वहाँ से उसको बिठाकर वहाँ से फ़रार हो गया। रोनाल्ड रायमंड चाओ जो है वो उसी वक्त मौके पर जो है वो जाबाक हो गए, हलाक हो गए, और जबकि डॉक्टर रिचर्ड जो थे और उनकी जो ज़ौजा थी वो शदीद ज़ख्मी हुई, जिनको अस्पताल मुंतकिल किया। और जो क्राइम सीन यूनिट है उसने जो इब्तिदाई तौर पर अपनी इन्वेस्टिगेशन की है उसमें 9 mm से इनको टारगेट किया गया था, और उसके बाद जनाब उसकी तमाम जो तस्दीक कशी और तमाम इन्वेस्टिगेशन है उसके हवाले से तो अदालत को बताया गया है। और जनाब उसमें हुआ ये उसके बाद कि पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ किया, और पुलिस ने जब इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ किया तो पुलिस को ये बात पता चली कि ये वाक़या जो गो के हुआ कराची के इलाके सदर में हुआ है, एक मसरूफ़ जो है तिजारती मरकज़ है, ताहम इसके ताने बाने पड़ोसी मुल्क से मिल रहे हैं। और इस हवाले से जो हमारे जो तहक़ीक़ाती इदारे हैं, ज़राए का कहना है कि उन्होंने उन कॉल को ट्रेस किया है, जिसके मुताबिक उनको पड़ोसी मुल्क से ये जो है वो मिली थी, टिप्स मिली थी, और उसकी बुनियाद पे उन्होंने उन हिदायत की बुनियाद पे कार्रवाइयाँ की हैं, और इसके तमाम ताने बाने पड़ोसी मुल्क भारत से जाके मिल रहे हैं, और वहाँ पे ये जो कार्रवाई है उसको प्लान किया गया, या वहाँ से इसकी जो टिप जिसे कहते हैं हम आपको कि इस तरह की कोई कार्रवाई करनी है वो करनी है, वो कि जिसका बुनियादी मकसद पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुक़ात हैं उनको नुकसान पहुँचाना था, पाकिस्तान के अंदर जो CPEC है उसको नुकसान पहुँचाना था। लिहाजा ये कार्रवाई की गई, और इस कार्रवाई के जितने जो उसके जो मफाद है वो पड़ोसी मुल्क की जानिब जा रहा है, जिसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ कर दिया गया है।
اور یہ بھی انویسٹیگیشن میں بات سامنے آئی ہے کہ پڑوسی ملک کی جانب سے اس کالعدم تنظیم کو فنڈنگ کی جا رہی ہے جس کا نام جو ہے انویسٹیگیشن اداروں نے جو ڈاکومنٹس کے اندر جو انہوں نے تحریر کیا ہے اس کے اندر کالعدم سندھی علیحدگی دہشت گرد تنظیم اور بلوچ دہشت گرد علیحدگی پسند تنظیم کے جو دہشت گرد ہیں ان کی مشترکہ ایک ذیلی تنظیم ہے سندھو دیش پیپلز آرمی، یہ جو جناب ایس پی اے کے نام سے جو ہے مخفف ہے اس کا ایس پی اے جناب، انہوں نے جو ہے اس کی کارروائی کی ہے اور اس حوالے سے پولیس نے انویسٹیگیشن میں پولیس کا کہنا ہے کہ وہ بہت قریب تک پہنچ گئے ہیں۔ دہشت گرد یہاں سے فرار ہو کر جہاں گئے ہیں پولیس ان کا تعاقب کر رہی ہے اور جلد پولیس ان کو گرفتار کر لے گی، اور اس جو پوری پولیس جو ان کے خلاف کارروائی کر رہی ہے اس پوری کارروائی کے اندر جو ان کو حساس اداروں کی اور دیگر جو خفیہ ادارے ہیں پاکستان کے جو کہ پاکستان کی سالمیت کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں ان کی جو ہے ان کو حمایت حاصل ہے اور وہ ان کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، جس کے بعد یہ کام ہو رہا ہے۔ تو جناب جو انویسٹیگیشن ہے اس کے پیپرز کے مطابق جو ایس پی اے کے نامعلوم ماسٹر مائنڈ تھے اور دیگر سہولت کار تھے جنہوں نے دہشت گردی کی غرض جو ہے ان نہتے معصوم چائنیز نژاد پاکستانی شہریوں کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا اور دہشت گردی کے اس فروغ کے کو فروغ دینے کی کوشش کی تاکہ تنظیم کے لیے فنڈنگ بھی مل سکیں اور جو پڑوسی ملک ہے اس کی جانب سے بھی جو فنڈنگ آتی ہے اس میں اضافہ ہو سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کا یہ جو فیل ہے اس کے مطابق جو اب مقدمہ درج ہو گیا ہے اس کے اندر جو اب چالان یا آپ کے جو ابتدائی پیپرز جمع کرائے گئے ہیں جو عدالت میں اس میں اے ٹی اے لگا دی گئی ہے جناب، اور 302 324 427 اور 34 کے تحت جو ہے وہ ان کے اوپر کارروائی ہوگی، اور جناب اس حوالے سے جو دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں جن کو کراچی میں ہیں ان میں سے جو ہے ان کے خلاف بھی گہرا تنگ کر دیا گیا ہے، ان کی بھی بہت ہی قریب جو ہے پولیس کی انویسٹیگیشن اور دو اداروں کی انویسٹیگیشن ہے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انویسٹیگیشن کے جو لوگ ہیں وہ پہنچ چکے ہیں۔ اب تک کی جو انویسٹیگیشن آئی ہے اس کے مطابق اس کے تانے بانے جو ہے وہ پڑوسی ملک سے جا کے مل رہے ہیں جو کہ پاکستان اور چین کے جو بڑھتے تعلقات ہیں اور جو پاکستان چین کے جو دوستی ہے اس کو نقصان پہنچانے کے لیے اس سے قبل بھی کارروائیاں ہوئی ہیں، کراچی کے مختلف تجارتی مراکز پہ حملے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس دفعہ پہ کراچی کے اندر جو چائنیز ڈینٹل کلینک تھے ان کو ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ مستقبل میں اس قسم کے واقعات کو روکنے کے لیے اس کے سدباب کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ایک اسپیشل جو ہے وہ کمیٹی بنائی ہے جو کہ اس حوالے سے کوششیں کرے گی کہ اس کا جو نیکسس ہے پورا وہ توڑ دیا جائے اور جو ان کے رابطے ہیں ان کو جو ہے وہ اس کو ختم لگا دی جائیں جو کہ پڑوسی ملک سے رابطے ہیں۔ تاہم یہ بڑی اہم بات ہے اور اس مستقبل میں اس بات کو بھی جو ہے وہ امکان ہے کہ پاکستان اس معاملے کو سفارتی سطح پہ بھی اٹھا سکتا ہے، اور پاکستان اس معاملے کو جو ہے وہ پاکستان کے پاس یہ آپشنس موجود ہیں کہ وہ اس معاملے کو لے کر آگے جائیں اور اس معاملے کے جو ہے وہ دیگر ممالک سے بھی شیئر کریں، کیونکہ پاکستان کے اندر سی پیک اور بلوچستان کے اندر جو دہشت گردی ہے اور سندھ کے اندر جو ریلوے ٹریکس کو نقصان پہنچایا جا رہا تھا، اس حوالے سے جو ہے وہ پورا ایک جو کارروائیوں کا سلسلہ ہے یہ تمام کارروائیوں کا سلسلہ جو ہے وہ پڑوسی ملک کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ وہاں کے لوگ کئی دفعہ جو ہے اس کا اعتراف کر چکے ہیں اور جبکہ قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی کئی دفعہ اس کو کر سکے ہیں۔ خود کلبھوشن جو ہے وہ پکڑے جا چکے ہیں اس حوالے سے، جو کہ بھارتی خفیہ ادارے کے ایجنٹ تھے اور ان کو پاکستانی خفیہ ایجنسی نے پکڑا تھا اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس بات کا اعتراف کر لیا تھا۔ تو پاکستانی کے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ چائنیز کے اوپر ہونے والے حملے میں انہوں نے کافی جو ہے وہ جو جسے کہتے ہیں کہ وہ قریب پہنچ گئے ہیں ملزمان کو گرفتاری کے لیے، اور جلد ملزمان گرفتار ہوں گے اور انہیں عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اس بات کی یقین دہانی پولیس نے اس دہشت گردی کی منتظم عدالت میں بھی کرا دی ہے۔ اس خبر کے حوالے سے کراچی سے جڑی مختلف اور دیگر اور خبروں پہ جب بھی کوئی نئی اپڈیٹ ہوگی اس خبر میں وہ بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔